वेलकम बैक। इन फोकस है तैमूर सलीम झगड़ा, फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। तैमूर, हुकूमत पहले पेट्रोल की कीमतें बढ़ाती है और वो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिसमें पेट्रोलियम के वजीर हैं, वफाकी वजीर ख़जाना हैं, उन्होंने तमाम तर तौजीहात और कल पूरे दिन बताया गया कि क्यों ये नागुज़ीर था जिस तरह से पेट्रोल और डीजल की कीमतों में होशरुबा इजाफा किया गया। उसके बाद कल रात को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने 80 रुपये फ़ी लीटर पेट्रोल में कटौती कर दी। अब ये किस तरह से मुमकिन हुआ कि अगर एक तरफ ये कहा जा रहा था कि आलमी मार्केट में ज़ाहिर है ये हुकूमत के इख्तियार में नहीं है, इफ़ द एनर्जी मार्केट्स आर वॉलेटाइल, तो फिर किस तरह से कम किया? क्या बहुत ज़्यादा बढ़ा दी गई थी? क्या आपने जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बारहा आपने PDL का जिक्र किया कि 160 रुपये 61 पैसे पेट्रोल पे फ़ी लीटर ये आयद हुआ है और आपने मुवाजना किया दूसरी कंट्री से, क्या ये प्रेशर हुकूमत पर बिल्ड हुआ? या तीसरा, IMF जो है वो फाइनली मान गया कि पाकिस्तान में अगर इतनी प्राइसेस बढ़ेंगी तो वाकई लोगों की कमर टूट जाएगी? आपको क्या लगता है? देखिए, आई होप कि जो आप कह रही हैं कि बहुत से लोगों ने आवाज उठाई, उसमें मैंने भी आवाज उठाई कि वो आवाज एक्चुअली हुकूमत के कानों तक पहुंच गई, और आई थिंक ये दिखाता है कि कहीं ना कहीं तो जो है वो प्रेशर का इम्पैक्ट भी होता है। लेकिन आई थिंक लुकिंग एट दिस एट अ डिफरेंट डायमेंशन, देखिए कल रात का प्राइम मिनिस्टर का खिताब तो ये साबित करता है कि हुकूमत की फैसला साजी एक मजाक है। और अगर खास तौर पे मैं औरंगजेब साहब हूं या अगर मैं जो अली परवेज मलिक साहब हूं, जिनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस एक दिन पहले कराई गई थी, जिनसे जस्टिफिकेशंस दी गई थी, जो सारे PMLN के जो मतलब माउथ पीसेस अगले दिन जस्टिफिकेशन दे रहे थे, इट वाज वेरी इंटरेस्टिंग कि हस्बे रिवायत जब कीमत कम करने की बात आई तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने उस वक्त स्क्रीन पे आना जो है वो गुज़ीर समझा। जिस वक्त कीमत ज्यादा करनी थी तो वो भी हस्बे रिवायत पहले मिफ्ता इस्माइल को कहते थे कि तुम जाके ऐलान करो, और अभी औरंगजेब और ये अली परवेज मलिक को जो है वो कहते थे। लेकिन ऐसे तो नहीं हो सकता ना, या हुकूमत की मजबूरी थी या मजबूरी नहीं थी। और जो मैंने आपको बात एक्चुअली बताई कि देखिए, इस बात पे सियासत नहीं हो सकती कि अगर आलमी मंडी में एक चीज ज्यादा हो तो उसकी कीमत जो है वो कम नहीं हो सकती। लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि इस हुकूमत ने अपनी क्रेडिबिलिटी खुद खराब की है। इन सब के बयानात 3-4 साल पहले के मौजूद हैं। कल और परसों जो हुआ वो अवाम देख रही है, और मैं आपको कह रहा हूं कि कल रात के प्राइम मिनिस्टर के बयान से 1% उनकी क्रेडिबिलिटी में इजाफा नहीं हुआ। और आखिरी चीज जो पॉइंट रहता है नादिया, वो यही है कि अगर 4 साल में कोई रिफॉर्म एक्चुअली हुकूमत ने किया होता जो मईशत को मजबूत करती, तो ये फैसला साजी आज ऐसे ना होती जैसे हो रही। अच्छा, लेकिन देखिए, लोगों का जो सवाल है और आम शख्स ही सवाल कर रहा है, वो डाउट करता है, जैसे आपने क्रेडिबिलिटी का किया, वो ये डाउट करता है कि इसका मतलब शायद बहुत ज़्यादा जानबूझकर बढ़ा दी गई थी तो इसीलिए कम कर दी गई। क्योंकि एक तरफ जब ये बताया जाए कि आपकी IMF की कंडीशनैलिटीज़ है, जो कि हैं एक स्ट्रिक्ट फ्रेमवर्क में काम किया जाता है जब आप IMF के प्रोग्राम में होते हैं, लेकिन 80 रुपये कम करना के जो ब्लैंकेट सब्सिडी का जिक्र था कि वी कांट गिव, क्या वो दी जा रही है? हाउ डू यू लुक एट इट कि किस तरह से ये कमी मुमकिन आई? मतलब हाउ डू यू मटीरियलाइज इट? नादिया, मुझे तो रात को यही सवाल जहन में आते हुए मैंने एक ट्वीट भी किया। और मैं 10 साल दुबई में रहा हूं, वहां पे 3 अदद दुकानें हैं, 3 ब्रांड्स हैं। कहने को तो ये जो है वो वेस्टर्न फैशन ब्रांड्स हैं, एक पियर कार्डन है, एक टेड लैपिडस है, एक बालमॉ है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि आप दुबई सऊदी में जाए तो इनका माल वो नहीं होता जो फ्रांस में या यूरोप में होता है। ये मेरे ख्याल में कोई इनके फ्रेंचाइज है जो इनके लेबल लगाते हैं, माल सारा चीन में बनता है। लेकिन इनके दुकानों में आप जरूर देख ले, 365 दिन सेल होता है और सारा जो माल होता है वो 75% या 90% डिस्काउंट पे होता है। और किया ये होता है जैसे कि 300 दिरहम के जूते हैं, वो पहले लगाते हैं कि ये 3000 दिरहम के, फिर उस पर कांटा लगा के कहते हैं कि ये 500 दिरहम के हम बेच रहे हैं और ये बहुत बड़ा हम जो है वो कर रहे हैं।
تو وہ صرف بیوقوف لوگوں کو بیوقوف بنا سکتا ہے. باقی میرے خیال میں میرے مثال سے آپ کے سوال کا جواب آ گیا ہوگا. اچھا، تو اب آتے ہیں کہ دیکھیں پنجاب نے اناؤنس کی چیف منسٹر نے کہ پبلک ٹرانسپورٹ کے اوپر وہ سبسڈی دے رہے ہیں فار 1 month. اسلام آباد بھی دے رہا ہے. سندھ نے یہ کہا ہے کہ وہ گڈ ٹرانسپورٹس اینڈ پبلک ٹرانسپورٹ کے فیول کے اوپر دی جائے گی بٹ فری نہیں کیا عوام کے لیے. خیبر پختونخوا کیا کر رہا ہے؟ وہ اپنے عوام کو اس مشکل وقت میں کیا ریلیف فراہم کر سکتا ہے؟ گڈ پوائنٹ نادیہ. میں 3 حصوں میں جواب دوں گا. دیکھیں جہاں تک مجھے پتا ہے خیبر پختونخوا تو سب سے پہلے اس نے یہ موٹر بائک سبسڈی اناؤنس کی تھی نا جب پہلی بار پیٹرول کی قیمتیں جو ہے وہ بڑھی تھیں. اور جو ان کی نیشنل لیول پہ میٹنگز ہوئی ہیں اس پہ چیف منسٹر صاحب گئے ہیں, مزمل گئے ہیں, تو ڈیٹیل میں وہ جو بھی کریں گے وہ آپ کو خود جواب دیں گے. لیکن 2 چیزیں جو ہے وہ اور ہیں, چاہے خیبر پختونخوا کی سبسڈی ہو, چاہے جو ہے وہ پنجاب میں یا اسلام آباد میں ٹرانسپورٹ فری کرنا ہو, یا جو ہے وہ بائکرز کی سبسڈی ہو. اس کی مخالفت بھی نہیں کی جا سکتی, لیکن یہ ساتھ کہنا ضروری ہے کہ ان سارے پروگرامز میں کرپشن کا بہت بڑا رسک ہوتا ہے. یہ امپلیمنٹ کرنا آسان نہیں ہوتا, چاہے خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ ہو, چاہے وفاقی حکومت ہو, چاہے باقی حکومت ہو. ان سب کو بڑی مشکل سبسڈیز جو ہیں وہ ابھی امپلیمنٹ کرنی پڑیں گی, پہلی بات. اور دوسری بات میں یہ ضرور کہوں گا نادیہ کہ اس سب میں جو ایکچوئل ٹرانسفارمیشنل کام کرنے کے ہیں نا وہ ہمیں ضرور کرنے چاہیے, اور میں 5-6 کی جو ہے وہ آپ کو نشاندہی کرتا ہوں. سب سے پہلے تو یہ کہ پیٹرول کی قیمت ایکچولی ڈی ریگولیٹ کی جائے, اور وہ ڈی ریگولیٹڈ طریقے میں, جیسے ہندوستان میں ہر روز وہ قیمت ہر شہر میں آٹومیٹکلی سیٹ ہوتی ہے, وہ ہوتی ہے, اس میں حکومت کے پاس ٹیکس کا لیور ہوتا ہے, وہ دے. لیکن یہ 19ویں صدی کے نظام سے ہم نکلے, پہلی بات. دوسری بات, جو بڑے کام کرنے کے ہیں نا, سب سے پہلے تو اگر آپ نے آپٹکس ٹھیک کرنے ہیں تو مریم نواز شریف اپنا گلف سٹریم جیٹ بیچے. ٹھیک ہے جی, کیونکہ یہ دنیا, یہ پاکستانیوں کے ذہن میں یہ بات تازہ ہے کہ مریم نواز شریف کا گلف سٹریم جیٹ ہو, یوسف رضا گیلانی کی لینڈ کروزر ہو, FBR کی ساری ہزاروں گاڑیاں ہو, IG پنجاب یا چیف سیکرٹری پنجاب کے نوٹیفیکیشنز ہوں جس میں 3 گاڑیاں اور انلمیٹڈ فیول کی ان کو ایلوکیشن ہو. This has to go. بلکہ میں کہوں گا کہ سارے گریڈ 21-22 آفیسرز کے فیول الاؤنسز زیرو کی جائے. یہ ہماری طرح ایلیٹ ہے تو ان کو بھی ہماری طرح جیب سے پیٹرول ڈالنا چاہیے. پالیسی میکنگ کو ٹھیک کرے گا. دوسری بات, ہمیں اس ملک کا اکنامک ماڈل ٹھیک کرنا ہے, چاہے وہ حکومت کا سائز ہو, چاہے وہ حکومت کے تنخواہ کا سسٹم ہو, چاہے وہ پینشن کے سسٹم کو فنڈ کرنا ہو, چاہے وہ پروکیورمنٹ کے نظام میں ایفیشنسیز ہوں. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہنڈریڈز آف بلینز آف روپیز کی سیونگز کریں. دیکھیں یہ وہی والی بات ہے نا کہ جو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. بالکل, یہ جو اسٹرکچرل ریفارمز ہیں یا ویسی ریفارمڈ گورنمنٹ, گورننس کے اسٹرکچر کو ریفارم کرنا, یہ تو سب بات کرتے ہیں. اب کیسے ہوگا یہ نہیں پتا. تیمور, یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے.